अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल आलियाज़ नूर इंस्पायर। तो आज का वीडियो का टॉपिक है वेरी सिंपल एंड ऐसा कुछ ज़्यादा मतलब आई एजुकेशनल टाइप नहीं, इट्स जस्ट अबाउट माई एक्सपीरियंस कि आप जब उम्रा पे जाते हो तो उधर आप क्या एक्सपीरियंस करते हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं 2024 के दिसंबर में मुझे पहला उम्रा नसीब हुआ था, अल्लाह की तरफ से बुलावा आया था, तो मैंने वहाँ क्या क्या एक्सपीरियंस किया और वहाँ जाने से पहले क्या मिरेकल एक्सपीरियंस किए, क्योंकि जब अल्लाह आपको बुलाता है ना तो वो सिर्फ वही चीज़ नहीं होती है, बहुत सी चीज़ें होती है। अल्लाह फिर तो ऐसे छोटे छोटे मिरेकल एकदम आपके लिए है ना, यूँ एकदम आसान हो जाते हैं, मतलब यूँ होते रहता है। तो शुरू करते हैं। जब हमारा डिसाइड हो गया था कि हम जा रहे हैं, सब बुकिंग कंप्लीट हो गई थी, देन फिर आता है कि हमें उधर क्या क्या पहनना है, क्या क्या चीज़ें चाहिए, जो भी आपको चीज़ें चाहिए होती है ना, तो भले ही वो पहले उस जगह पे ना मिल रही हो, लेकिन अगर आपको चाहिए ना तो अल्लाह ऐसे ऐसे इंतज़ाम करता है कि आपको वो मिल जाती है। आप जो सोचते हो, जो चाहते हो, अल्लाह ताला खुद वो देता है। आप जो भी सोचते हो, चाहे वो चीज़ खाने की हो या पहनने की हो या ले जाने की हो, वो तो सब ऐसे यूँ अल्लाह अपने आप इंतज़ाम कर देता है। आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपके पास पैसा नहीं है ना तो अल्लाह आपको फ्री में दे देता है। आपको अगर आप वहाँ जा रहे हो ना तो आपको इस चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत ही नहीं है कि आप क्या पहनोगे, क्या नहीं पहनोगे, कैसे क्या करोगे। अल्लाह ताला जब अपने बंदे को बुलाता है ना तो वो अपना सारा इंतज़ाम पूरा मुकम्मल करके देता है। तो ऐसे छोटे-मोटे मिरेकल्स तो नॉर्मली हो ही रहता है हमारे साथ। फिर जब दिन आता है कि हम यहाँ से जा रहे थे, तो मेरे साथ क्या हुआ था, मैंने तो ये चीज़ एक्सपेक्ट भी नहीं करी थी एंड मुझे विंडो सीट मिली थी। मैं पहली बार प्लेन में बैठी थी एंड इट्स अ वेरी बिग थिंग, मुझे विंडो सीट मिली थी। आप सोचो, अल्लाह ताला ने मुझे विंडो सीट पे बिठाया। देन वहाँ उससे पहले तो मिरेकल्स हो ही रहते हैं, फिर वो एक मिरेकल था कि विंडो सीट पे मिली एंड उस और जो भी प्रोसेस भी जो था, हमारा एयरपोर्ट पे हम गए थे और जो भी इमिग्रेशन प्रोसेस वगैरह भी सब अपने आप क्यों जल्दी हो गया था। उसमें भी मिरेकल्स हो रहे थे कि कई जगह बहुत देर लग रही थी, लेकिन हम जहाँ जा रहे थे तो वहाँ फटाफट हो रहा था। दैन हम जब मक्का में थे तो मक्का में तो आपको सच में उधर वहाँ की जो फीलिंग है ना, आप वहाँ जाते हो और जो चीज़ें एक्सपीरियंस करते हो और अल्लाह ताला से जो आपका यूँ राब्ता होता रहता है ना, तो वो इतना अच्छा लगता है ना, वो इतना खूबसूरत लगता है कि मैं क्या बताऊँ। आप जो भी चीज़ सोचोगे ना कि मुझे ये चीज़ खानी है या पीनी है, चाहे वो फ्री में हो या पैसों से हो लेकर देकर, आपको वो मिल जाती है। छोटी-मोटी दुआएँ तो यूँ कबूल होती है। मुझे मालूम है, हमारे पास इतने हम लोग ने पहले ही बहुत खर्चा कर दिया था। वहाँ पर एक जूस मिलता है, फ्रूट जूस, जो कि बहुत टेस्टी होता है। तो मैंने अल्लाह से मांगा था, बहुत छोटी सी प्यारी सी बच्चों जैसी दुआ है कि अल्लाह ताला से मांगा था, अल्लाह मुझे जूस पिला दे, इतने पैसे नहीं है, मेरे को फ्री में पिला दे कहीं से। एंड नेक्स्ट डे हम किसी से मिले थे एंड जिसे हम उन्हें जानते थे, उधर वो उधर ही रहते थे एंड उनके थ्रू मुझे वो चीज़ मिली। उन्होंने हमको जूस पिलाया। इट्स अ मिरेकल ना, इट्स अ मिरेकल। फिर हम कुछ भी जैसे चलते फिरते वहाँ सोचते थे तो अपना आप हो जाता था। फिर जब हाँ, एक और चीज़ याद आई मुझे। हम जब उधर गए थे तो फर्स्ट दिन हम लोग उधर गए, हमने पूरा दिन उम्रा के लिए हमने दिन लगा दिया था किसी ना, क्योंकि हम यहाँ से गए थे, फिर हम सोच रहे थे कि हम इमीडिएटली उम्रा करेंगे, लेकिन हम लोग बहुत एग्जॉस्टेड हो गए थे क्योंकि हमारी होटल बहुत दूर थी। तो फिर हम लोग ने तहज्जुद ईशा के वक्त तक का इंतज़ार किया। फिर ईशा के बाद हमने उम्रा किया। फिर हम और पूरे दिन हम लोग पूरा वहीं थे, मक्का में थे, हरम शरीफ में। एक भी इंसान नहीं दिखा मुझे, एक भी इंसान नहीं दिखा जो खजूर दे रहा हो। एंड उस टाइम मेरे ध्यान में भी नहीं था। नेक्स्ट डे जब हम ब्रेकफास्ट कर रहे थे, आई थिंक नेक्स्ट डे था कि उसके थर्ड डे था, हम ब्रेकफास्ट कर रहे थे, तो उस टाइम मेरे को एकदम से याद आया कि अरे, मैं तो देखती थी कि लोग खजूर देते थे, ऐसे हरम शरीफ में वीडियोस आते थे इंस्टा पे वगैरह पे कि खजूर देते हुए, और मुझे बहुत ख्वाहिश थी कि मैं वहाँ की खजूर खाऊँ और ऐसे कोई दे रहा हो, मैं
حرم شریف میں اور میں کھجور لے سکوں. اینڈ آپ یقین نہیں کریں گے, میں نے تو بس بات کی تھی. ہوٹل میں ہم لوگ بفے میں ہمارا جو کھانے کا لنچ ایریا تھا, جو بھی ڈنر ایریا لنچ ایریا, ادھر بیٹھ کے ہم لوگ کھا رہے تھے. اینڈ میرا گمان میں بھی نہیں تھا کہ بھائی مطلب میں یہ مانگوں اللہ سے, میں بس بات کر رہی تھی. اینڈ ہم لوگ پھر بریک فاسٹ کے بعد گئے. اینڈ جیسے ادھر سے ہم لوگ کا جو ہوٹل تھا وہ دور تھا, تو ہم جو لوگ کے ہوٹل دور ہوتے ہیں تو وہ بس سے آتے ہیں. تو بس سے آتے ہیں تو وہ نیچے کا ایریا ہوتا ہے. حرم تھوڑا اونچا ہے, تو وہاں سے آتے تو سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہے. تو جیسے ہی ہم لوگ اندر انٹر ہوئے, سیڑھیاں چڑھے, سامنے ایک لیڈی تھی کھجور دے رہی تھی. اینڈ آئی واز شاکڈ. اینڈ میرے ساتھ جو میری سسٹر تھی ساتھ میں, اس نے وہی کہا, دیکھ آلیہ تو نے خواہش کی اور آج دیکھو کھجور مل رہا ہے. اینڈ دین صرف وہی نہیں, پھر میں اس کے بعد جہاں جا رہی تھی نا, ہر جگہ کوئی نہ کوئی کھجور دیتے ہوئے دکھ رہا تھا. اینڈ لٹرلی اس کے 2 دن پہلے ایک بھی انسان نہیں تھا. ہم لوگ پورا حرم شریف گھومے تھے, لیکن ایک بھی انسان کہیں بھی کوئی بھی کھجور لے کے نہیں کھڑا تھا. لیکن اس دن جب میں وہاں گئی, جب میں صبح میں نے ایسا سوچا تھا, اور اللہ نے مجھے ایک نہیں اتنے سارے لوگوں کو بھیج دیا کہ بھائی میرے نصیب میں وہ کھجور لکھا کہ میری بندی آئی ہے, میری مہمان ہے, وہ اتنی دور سے میرے پاس آئی ہے, اس کی خواہش ہوئی ہے کھجور کھانے کی, تو اس کو کھجور کھلاؤ جا کے. سوچو صرف میں نہیں ہوں گی, اور بھی کتنے لوگ ہوں گے ادھر جنہوں نے یہ سوچا ہوگا. کسی نے ایک دعا بھی کی ہوگی, یا کسی نے اپنی ایسی جیسے میں نے کرا اپنی خواہش ظاہر کری ہوگی, اور اللہ تعالیٰ کیسے سب کے لیے کر دیتا ہے. لیکن آئی واز ون آف دیم. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا, جب ہم وہاں جاتے ہیں تو وہ اتنا دل کو خوش کر دیتی ہے نا. اور ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے جس سے ہم کو اللہ تعالیٰ سے ایک کمیونیکیشن فیل ہوتا ہے, رائٹ. جب ہماری کوئی دعا قبول ہوتی ہے تو ہم کو معلوم پڑتا ہے نا کہ اللہ آل دا ٹائم اللہ تعالیٰ ہماری باتیں سن رہے تھے, یہ سب. تو وہ بہت اچھا لگتا ہے. اور جب آپ وہاں جاتے ہو نا, تو دنیا کی ساری مشکلیں اور چیزیں بھول جاتے ہو. میں جب اس وقت گئی تھی نا, تو اس ٹائم لائف میں بہت پرابلمس چل رہی تھی, بہت, مطلب ایسی کہ میں شیئر ہی نہیں کر سکتی. وہ اتنا پرسنل ہے اور اتنا شیئر کرنے کے لائق نہیں, اتنی پرابلمس چل رہی تھی لائف میں. اینڈ اسٹل اللہ تعالیٰ نے مجھے بلایا, اور پھر وہاں جا کے ایسا لگتا ہے نا کہ بھائی وہیں رہ جاؤ, آنے کا من ہی نہیں کرتا. وہاں پر ایسا لگتا ہے دنیا کی ساری پریشانیاں بھول جاتے ہو. پریشانیاں معلوم ہے کہ یاد بھی آتا ہے کہ ادھر پریشانیاں, وہاں پر گھر پہ ایسا چل رہا ہے, یہ سب چل رہا ہے لائف میں, تو اتنا میٹر نہیں کرتا. ادھر تو ایسا لگتا ہے بس اللہ کی عبادت ہی کرتے رہو, اور وہیں طواف کرتے رہو, عمرہ کرتے رہو, بس وہیں عبادتوں میں ہی رہو. اتنا ادھر پتہ, اتنا وہاں کی فیلنگ میں ظاہر نہیں کر سکتی یار. آئی ایم ویری سیڈ کہ میرے پاس ایسے الفاظ نہیں ہیں, اور آئی تھنک ایسے الفاظ ہوں گے بھی نہیں جو ایک دم پرفیکٹلی اس چیز کو ایکسپریس کر سکے کہ وہاں رہنے کا جو ایکسپیرئنس ہے, اور جو ہیپینس ہے, جو سکون ہے, وہ میں بتا نہیں سکتی. اور ادھر تو وہاں کے لوگ, وہاں جو لوگ رہتے ہیں نا, سچ میں بہت نصیب والے, کیونکہ وہاں اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. اور وہاں حرم شریف میں جو لوگ روز رہتے ہیں نا, ان کے لیے تو آئی کین گارنٹی جو میریکلز ہیں نا بہت ہی معمولی ہوں گے. اتنا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنی اچھی مہمان نوازی کرتا ہے نا, میں کیا بتاؤں. کہ اللہ تعالیٰ سے سیکھو, وہاں جا کے پتہ چلتا ہے کہ کیسے ہوتی ہے مہمان نوازی. اللہ اتنا نوازتا ہے, چھوٹی سی چھوٹی چیز تو یوں ہے. تو اگر آپ وہاں جا رہے ہو نا, تو خوب مانگو اللہ سے, خوب مانگو, چاہے وہ کتنی چھوٹی چیز ہو, اللہ سے مانگو. بہت اچھا لگتا ہے جب اللہ دیتا ہے نا, اتنا پیارا لگتا ہے نا وہ چیز, اور اتنی اچھا لگتا ہے نا اللہ تعالیٰ سے. وہ جو رابطہ فیل ہوتا ہے نا, وہ اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ میں کیا بتاؤں. اینڈ یہ سب چیزیں جو نارملی ہوتی ہے, بہت سی ایسی دعائیں ہیں جو چھوٹی موٹی اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. مجھے جانے کا تھا حتیم میں. بہت دن سے ہم ٹرائی کر رہے تھے, لیکن بہت تھکے ہوئے رہتے تھے, کبھی نہ کچھ وقت کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا تھا.
تو لاسٹ ڈے تھا اس ٹائم ہمارا مکہ میں. پھر ہم کو پھر اگلے دن مدینہ کے لیے جانا تھا. وہ تھا ہم لوگ میں اور میری سسٹر نمازیں پڑھ حاجت نفل پڑھ رہے تھے. دین ہم لوگ ہماری کزن کا ویٹ کر رہے تھے کہ وہ آئے گی تو ہم اس کے ساتھ جا سکیں گے, لیکن فار سم ریزن وہ آ نہیں سکی. اینڈ ٹو بی آنیسٹ میں ایسی انسان ہوں کہ اگر کسی نے بولا نا کہ ہم آئیں گے میرا ویٹ کرنا تو میں ویٹ کر کے ہی رہتی ہوں. بٹ اس دن میں نے دیکھا کہ یار وہ آ ہی نہیں رہی. مجھے لگتا چلو آ جائے گی, بعد میں کال کر دے گی یا آ جائے گی, اس کا آنا ہوگا تو, کیونکہ ٹائم جا رہا تھا اور وہ ڈے لاسٹ ڈے تھا. تو اللہ تعالیٰ نے ایسے میرے اندر یہ چیز ڈالی. اینڈ میں نے کہا کہ چل ہم کو چلتے, وہ آ جائے گی, ہم حتیم کے لیے چلتے. اینڈ ہم گئے اور ادھر ہی حتیم کی لائن بننا شروع ہو گئی. اینڈ پھر ہم لوگ کھڑے ہوئے تھے, بہت ویٹ کر رہے تھے کیونکہ ٹائم لگتا ہے, سب لوگ جاتے ہیں. اینڈ میں دعائیں کر رہی تھی آل ٹائم اللہ سے کہ یار اللہ تعالیٰ پلیز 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 نصیب کر دے, کہیں ختم نہ ہو جائے وقت حتیم میں جانے کا, کیونکہ اگر ختم ہو گیا تو پھر میں کیسے جاؤں گی, کیونکہ نیکسٹ ٹائم میں امیڈیٹلی روانہ ہونا تھا مدینہ کے لیے. دین بہت ٹائم لگا, ہم ویٹ کر رہے تھے. اور جیسے ہمارا ٹائم آئے تو ایک چیز مجھے یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ آپ وہاں جاتے ہو نا تو پلیز ڈو ناٹ رش, پلیز اتنا رش مت کرو, کاملی جاؤ. وہاں سب لوگ اتنے رش میں ہوتے ہیں نا کہ کوئی ایک دوسرے کا سوچتا ہی نہیں ہے. اینڈ میں اور میری سسٹر نے ایک دم ہاتھ یوں اسٹرانگلی پکڑ رکھا تھا. بٹ یہ ہوا کہ میں اس سائڈ میں تھی, رائٹ میں تھی, اور وہ لیفٹ میں تھی. اینڈ جیسے ہی ہمارا گیٹ کھلا ہمارے گروپ کے لیے تو ساری عورتیں یوں اس طریقے سے اتنا رش کری کہ جو میرا سائڈ تھا وہ بہت ہی ایک دم میسی ہو گیا تھا, اور کچھ عورتیں آگے گر گئی تھی. تو میں نے میری سسٹر کا ہاتھ چھوڑ دیا کہ بھائی میں نہیں جا سکی, لیکن تو چلی جا. میں نہیں تو آواز کی مطلب اتنا اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کیسے ہمت دی, کیونکہ میرے کو بہت ڈر لگتا ہے کراؤڈ سے. اینڈ اتنا زیادہ پش ہو رہا تھا اور کہ میں بیریکیڈس کو باہر گر سکتی تھی بہت ایزیلی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے مجھے طاقت دی اور ایسا انتظام کیا کہ اچانک سے میں اللہ سے دعا کری تھی کہ اللہ پلیز مجھے نصیب کرنا, اور اللہ تعالیٰ نے اچانک سے ایسا یوں راستہ بنایا, کھولا میرے لیے اندر آنے کے لیے. میں اندر آئی الحمدللہ, اور میں نے اپنی نفلیں پڑھی اور دعا کری جتنا وہ ٹائم تھا اس میں اتنا. تو آئی وانٹ ٹو ایڈوائز کہ پلیز اسپیشلی انڈینس ادھر بہت ہوتے ہیں, انڈینس بہت دکھتے ہیں, پلیز آپ رش مت کرو اینڈ جینٹل رہو, دوسروں کو بھی موقع دو. جب آپ دوسروں کو موقع دیتے ہو تو اللہ تعالیٰ خود آپ کو موقع دیتا ہے. ادھر جا رہے ہو آپ تو ایسے مائنڈ سیٹ سے جاؤ کہ دوسروں کی مدد کرنی ہے آپ کو. اگر آپ ایسے ہی مائنڈ سیٹ سے جاؤ گے کہ بھائی میرے کو یہ کرنا, انڈین آپ کرو, لیکن اس طریقے سے جاؤں گے تو اگر آپ دیکھ رہے ہوں گے نا کہ آپ کسی اور کی مدد کر سکتے ہو تو آپ کرو گے نہیں. اس لیے پلیز اس طریقے سے سوچ کے جاؤ کہ آپ وہاں جا رہے ہو تو اپنی عبادتوں کو پوری کرو گے اچھی سنسیئرلی. اینڈ پلس اگر آپ کسی کو مدد میں دیکھتے ہو تو آپ اس کی مدد کرو, کیونکہ جب آپ جب دوسروں کی مدد کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے. تو الحمدللہ میرے کو اس دن حتیم میں جانا الحمدللہ نصیب ہوا. ایسے چھوٹے موٹے میریکلس ہوتے رہتے. پھر مدینہ میں ہم لوگ مدینہ گئے تھے. پھر ہمارا ریاض الجنہ کا پرمٹ تھا, اینڈ ایک ہی پرمٹ تھا جو کہ جو ہماری ٹور تھی ان کی طرف سے تھا. تو اس ٹائم ایسا میریکل ہوا کہ ہمارا جو گروپ تھا سو جو آگے کی لیڈیز تھی ان کے پاس وہ پرمٹ تھا, تو ان لوگوں نے اتنا دھیان نہیں دیا اور وہ چلے گئے تھے آگے. وہ شاید آئی تھنک وہ بلا بھی رہے تھے لیکن انہوں نے ڈھنگ سے بتایا نہیں, اور وہ کہ ہم لوگ کو آگے آنے کا نہیں تو تم کو آنے نہیں ملے گا. تو کسی نے زیادہ دھیان نہیں دیا کیونکہ لائن لگی ہوئی تھی, ہم کو لائن توڑ کے آ نہیں سکتے تھے کیونکہ ادھر سب گارڈس وغیرہ تھے. تو وہ چلے گئے لے کر, انہوں نے سوچا ہی نہیں اتنا کہ ان کو مے بی ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کو آنے کا موقع ہی نہیں ملے گا اگر ایسا ہوا تو فور سم ریزن ایسا ہوا چیز. اور وہ 2 لوگ تھے, ان لوگ کو جانے مل گیا. ہم 18 لوگ تھے پیچھے جو رہ گئے. اینڈ ہم جیسے ہی گئے انہوں نے پوچھا کہ پرمٹ کا ہے, تو ہم نے بولا وہ تو ان کے پاس تھا. تو انہوں نے بولا نہیں آپ کو باہر نکلنا ہوگا, تو ہم کو انہوں نے باہر نکال دیا. اینڈ ہم سب
एकदम परेशान हो गए और हम लोग सोच ही रहे थे कि क्या करें, अरे कैसे क्या होगा, वो तो चले गए और अब कैसे हम लोग जाए अंदर, क्योंकि एक बार जब परमिट स्कैन हो जाता है तो वो दोबारा स्कैन नहीं होता है। तो उतने में ही हम एक टूर वाले आए, कोई दूसरे टूर के थे, मतलब किसी ने हम में से किसी ने भी ग्रुप में हम लोग पास में एक साथ खड़े हुए थे और सोच रहे थे टेंशन में, और उनको कैसे पता चला कि हमको ज़रूरत है उधर जाने का रियाजुल जन्ना में, और हमको उधर जाना है। वो खुद से आए, ऐसे खुद से आगे चल के आए और हमसे पूछा कि आपको रियाजुल जन्ना में जाना है क्या, आपको ज़रूरत है? तो हमने बोला यस। तो बोला आप हमारे साथ आ जाओ, क्योंकि हमारे यहाँ एग्जैक्टली 18 लेडीज कम है। इट्स अ वेरी बिग मिरेकल। आप सोचोगे तो इस तरीके से मक्का और मदीना में मिरेकल होता है। एग्जैक्टली 18 लेडीज की कमी थी। फिर हम लोग उनके साथ शामिल हो गए एंड हमको उनके परमिट के थ्रू हम अंदर गए। अल्हम्दुलिल्लाह हमको नसीब हुआ था रियाजुल जन्ना में जाना। तो एंड नेक्स्ट डे ये होता है कि नेक्स्ट डे हम मदीना में इंसान बीमार हो ही जाता। तो मैं बहुत बीमार हो गई थी एंड उस दिन मेरी एक सिस्टर आने वाली थी हमसे वहाँ मिलने के लिए। तो आई न्यू वो आएगी और कुछ ऐसा चीज़ होगा, क्योंकि कोई भी जब बंदा उधर आता है ना, और कोई भी उम्मत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आती है और वो चाहती है कि वो रियाजुल जन्ना में आना चाहे और उधर आके उनको सलाम करे और दुआ अर्ज़ करे, उनसे बातें करे, वो बुलाते ज़रूर। एंड आई न्यू कि वो आएगी, लेकिन फॉर सम रीज़न मैं जा नहीं सकी थी। वो फजर के टाइम आई थी एकदम, और मेरी तबीयत ख़राब थी। लेकिन उनका जो मिरेकल हुआ वो मैं बताती हूँ। तो शी केम, वो आई, एंड जो हमारी कज़न है वो उन्हीं की सिस्टर है, तो वो उधर ही थी। लेकिन इससे पहले कि वो मिलती उससे, कोई लेडी आई अचानक से और वो उन्हें कुछ कहने लगी अपनी लैंग्वेज में, उसको समझ नहीं आ रहा था। तो वो कही थी कि चल शी वाज सेइंग कम विद मी। तो वो थोड़ी दूर गई, लेकिन फिर उसने सोचा कि पता नहीं कहाँ ले जा रही है, क्या है उसको, क्योंकि उसको समझ नहीं आ रहा। तो वो तो वापस जाने लगी थी अपनी सिस्टर को ढूंढने की, मैं उसको ढूंढने जाती हूँ। तो वो लेडी ने वो देखा उसको पीछे, तो कहा अपनी लैंग्वेज में कह रहे कहाँ जा रहे हो आप, इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ। तो सोची चलो इतने प्यार से बुला रही है, तो फिर वो उसके साथ चली गई। तो जाते जाते उसने देखा कि अरे ये तो रियाजुल जन्ना में लेके जा रही है। एंड शी फाउंड हरसेल्फ इन रियाजुल जन्ना। एंड जब परमिट लेके जाना पड़ता है ना, तो मुश्किल से आपको 10 मिनट ऐसा मिलता है, 10 बहुत कम वक्त मिलता है, 10-12 मिनट। लेकिन वो फजर के वक्त गई थी, उस टाइम कोई परमिट वगैरह कोई चल नहीं रहा था ग्रुप। उस टाइम कुछ ऐसा वक्त रहता है कि कोई भी आ सकता है, परमिशन रहती है। तो वो उसे लेकर गई एंड शी सेड कि उसको अच्छे आधा घंटा कुछ आधा पौना घंटा कि 20 मिनट उसे आराम से उधर बैठने को मिला। एंड उसने खूब अल्लाह ताला से दुआएं की, उनसे अर्ज़ किया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और नमाज़ें पढ़ी। एंड अगेन फिर वो जब बाहर आई तो फिर जो उसकी सिस्टर थी जो उधर उसका वेट कर रही थी, फिर वो उसको भी लेके गई। एंड आई स्टिल ऐसा होता है कि काश मैं भी उधर होती, लेकिन कोई बात नहीं, जिसके जो नसीब में लिखा होता है वो होता है। तो ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ऐसे छोटे मोटे मिरेकल्स होते रहते हैं। अगर आप वहाँ जाते हो ना, तो फिर बेफिक्र हो जाओ कि आपको वहाँ जाने मिलेगा नहीं मिलेगा, आपको ये करने मिलेगा नहीं। अगर आप नीयत रखते हो ना अच्छी, और उम्मीद रखते हो अल्लाह ताला से कि अल्लाह आपको नसीब करेगा, अल्लाह ताला आपको बुलाएगा, तो आपको ज़रूर मिलेगी वो अपॉर्चुनिटी, वो सब चीज़ें एक्सपीरियंस करने की जो आप सिर्फ देखते हो। एंड मैं ये कहना चाहूँगी एंड में कि अगर कोई वहाँ अल्लाह ताला से प्यार करते हो ना, और अपने दीन से आप वहाँ जाना चाहते हो, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक को देखना चाहते हो, उनके करीब जाना चाहते हो जहाँ वो है, तो डू नॉट थिंक क्या अगर आप पैसे वाले तो प्लीज़ आपके कई पैसे खर्च नहीं हो रहे। और अगर किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो आप अल्लाह से मांगो, दुआएं करना स्टार्ट करो, इस्तगफार करो, दुरूद पढ़ो, सूरह अल बकरा पढ़ो,
یہ سب چیزیں پڑھو، اور بھی جو چیزیں ہوتی ہیں جب جس وقت پہ وہ کہا جاتا ہے پڑھنے کو، وہ سب چیزیں پڑھو، اور اللہ پہ عقیدہ رکھو کہ اللہ آپ کو ضرور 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 بلائے گا، اور 100% بلائے گا۔ اگر آپ نیت رکھتے ہو نا اور اس کے لیے کوشش کرتے ہو تو اللہ ضرور اپنے آپ راستے کھولے گا۔ وہ آپ اپنی کوشش کرو، پھر وہ دینا کیسے، وہ کام اللہ کا ہے۔ آلرائٹ، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں تو اللہ پیسے دلا دے گا، یا فری میں بلا دے گا کہیں سے، کسی کے تھرو، کچھ بھی کر سکتا ہے اللہ۔ کتنے معجزے دیکھتے ہیں، کتنے آئے دن انسٹا پہ الحمدللہ، یوٹیوب پہ کتنے لوگ میریکل سٹوریز ڈالتے ہیں۔ پرسنلی میں، اگر آپ کوئی ایسا انسان ہے جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہو نہیں جانتا ہو، تو میں آئی ول ریکمینڈ حسنین ڈائریز کی یوٹیوب چینل ہے اس کے۔ شی از اے لیڈی فرام پاکستان، بٹ ان کو ہر جگہ سے میریکل سٹوریز آتی ہے، تو آپ ان کی سٹوریز سنو ایک بار، آپ کو اتنا اچھا محسوس ہوگا نا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے لوگوں کے کام بنواتا ہے، اور معجزے ہوتے ہیں، جگہ معجزے ہوتے ہیں۔ یہ صرف کہنے کی سننے کی بات نہیں ہے، ہوتے ہیں معجزے۔ بات یہ ہے کہ آپ کتنا یقین کرتے ہو اللہ تعالیٰ پہ، کتنا صبر کر کے دکھاتے ہو، کتنا اللہ تعالیٰ کو امپریس کرتے ہو، بیکاز اٹ از اے تھنگ، آپ کو اللہ تعالیٰ کو امپریس کرنا ہوتا ہے۔ یو نیڈ ٹو امپریس ہم، یو نیڈ ٹو شو ہم یور لائلٹی، یور ٹرسٹ ان ہم۔ تو آپ ان پہ اگر اللہ تعالیٰ جیسے آپ لوگوں کو امپریس کرتے ہو، اگر آپ کسی کو امپریس کرتے ہو انسانوں میں ہی، تو دے ڈو تھنگس فار یو نا، وہ آپ کو پسند کرتے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کو بلانا چاہتے ہیں۔ تو آپ کیسا سوچ رہے ہو کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کو امپریس کرو تو اللہ تعالیٰ نہیں کرے گا؟ یار یہ سوچنا ہی بہت غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ کرتا ہے، اگر وہ برا وقت بھی ہے نا، تو وہ برا وقت سکھاتا ہے ہمیں بہت سی چیزیں، اور ہمارے لیے ہی وہ پیچھے کچھ نہ کچھ اچھا کر رہا ہوتا ہے، ہمارے درجاتوں کو بلند کر رہا ہوتا ہے، ہمارے گناہوں کو معاف کر رہا ہوتا ہے۔ ویسے آئی ڈونٹ نو آپ کچھ ویڈیو کھولتے ہو کچھ زیادہ، آئی ایم سوری اگر آپ زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہو تو، لیکن وہ جو وقت تھا نا، ایکچولی میں بہت ہی میرا برا وقت، آئی وڈ سے لائک ہارڈ شپس تھی، اینڈ کچھ ایسا ہو گیا تھا کہ میں بہت ڈاؤن تھی اس ٹائم۔ عمرہ کرتے وقت بھی آئی واز ویری ڈاؤن، بٹ الحمدللہ ایسا کچھ اللہ تعالیٰ نے کیا معجزہ کیا، آئی ڈونٹ نو، کہ جو چیز مجھے بھی نہیں پتا کچھ ایسی کون سی چیز تھی وہ، لیکن کچھ جو چیز جو مجھے، جس کی وجہ سے میں غم میں تھی اندر ہی اندر، آئی واز ویری سیڈ، تو وہ چیز اللہ تعالیٰ نے نکال دی، اینڈ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آسانیاں کی ہے، اینڈ باقی پریشانی جو بھی پریشانیاں وہ ختم ہوگی، اینڈ سب کی زندگیوں میں میری یہی دعا ہے، میں یہی دعا کروں گی سب کے لیے، آپ کے لیے، جو بھی میرے ویورز ہیں، اینڈ سب کے لیے، جسے بھی میں جانتی ہوں نہیں جانتی ہوں، جو معصوم انسان ہے اور مسلمان ہے، سب کی پریشانی کو اللہ تعالیٰ دور کرے، سب کو دنیا اور آخرت میں درجات سب کے بلند کرے، سب کی بخشش کرے، سب کو معاف کرے، اللہ تعالیٰ سب کی دعاؤں کو جلد سے جلد، ہر جائز دعاؤں کو جلد سے جلد قبول کرے، اینڈ سب جو بھی کسی بھی ٹائپ کی جو پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ سب سے نجات دے، اینڈ ہدایت دے۔ ہدایت کی دعا آپ کو میں بار بار ہمیشہ یہ کہوں گی کہ ہمیشہ اپنی ہدایت کی دعا مانگو، بھلے ہی آپ کتنے ہی اچھے ہو، لیکن ہدایت کی دعا ضروری ہے، کیونکہ ہمارا جو ایمان ہے نا، وہ اوپر اور نیچے ہوتا رہتا ہے ہم کو، اور شیطان تو آخری وقت تک، یا تک کہ قبر تک اپنا آخری وار کرے گا۔ تو جب وہ اتنی کوششیں کر رہا ہے، وہ ایک بار بیٹھا نہیں ہے، ایک بار آپ سے گناہ کروا کے ایک بار نہیں بیٹھتا، وہ کرواتا رہتا ہے، کوششیں کرتا رہتا ہے کچھ نہ کچھ، تو پھر آپ کیوں بیٹھ جاتے ہو؟ آپ کو بھی دعائیں مانگنی ہے، اللہ سے مانگتے رہنا ہے کہ اللہ اپنی ہدایت کی دعا، اور شیطان کی وسوسوں سے، اس کی چالوں سے حفاظت، اور اپنے جو نفس ہے، ڈیزائرز ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو، ہمارے ایمان کو اسٹرانگ کرے کہ ہم ان پہ قابو کر سکیں۔ تو یہاں پہ یہ سب دعائیں مانگا کرو، اینڈ بہت ہی تھوڑی سی چیزیں تھی، کیونکہ اتنے موضوع ہوتا ہے نا کہ انسان بھول جاتا ہے، اور میں آئی ایم ٹو بی آنیسٹ ایسی تھوڑی بھلکڑ ہو گئی ہوں کسی کچھ چیزوں کی وجہ سے، تو مجھے یاد نہیں رہتی، لیکن یہ چھوٹے موٹے جو موضوع ہیں تو میں آپ کو بتا رہی ہوں
हुए थे मेरे साथ, और सिर्फ यही नहीं हुए थे, और भी हुए थे, होते रहते हैं, बहुत हुए उस टाइम हुए थे, लेकिन मुझे इतना ध्यान नहीं। लेकिन मैं बस ये बताना चाहती हूँ कि जब आप अल्लाह के मेहमान बनते हो ना, अल्लाह आपको बुलाता है तो बहुत अच्छा लगता है। और अल्लाह सिर्फ बुलाता नहीं, बुलावा नहीं देता, अल्लाह ताला पूरा इंतज़ाम करवाता है आपका वहाँ आने का। आपको जो भी चाहिए होता है आपको अल्लाह ताला दिलाता है। आप वहाँ आते हैं तो अल्लाह ताला आपकी बहुत खूबसूरती से मेहमान नवाजी करता है, क्योंकि यू आर द गेस्ट ऑफ अल्लाह देयर, राइट। आप वहाँ जाते हो तो आपको गेस्ट बोला जाता है ना अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला बहुत मोहब्बत करता है, बहुत। और अल्लाह ताला से उधर जो राब्ता है ना, आपको ज़्यादा फ़ील होता है, अल्लाह ताला से कनेक्शन और ज़्यादा फ़ील होता है, और उधर जाके आप सारी परेशानियाँ भूल जाते हो, चाहे ज़िंदगी में कितनी भी परेशानियाँ हैं, आप वहाँ जाके भूल जाते हो, और बहुत अच्छा लगता है। तो मैं ये तो जो लोग बैठे रहते हैं ना गम में कि यार सही होगा तो जाएंगे, बिकॉज आई नो दिस टाइप ऑफ पीपल, आप बेवकूफ़ हो। प्लीज़ प्लीज़ पैसा लगाओ, पैसे के बारे में मत सोचो, अल्लाह ताला देगा। आप जब खुद, अल्लाह ताला देख रहा है कि ये बंदा, पैसा कौन देता है आपके पास, जो पैसा है वो भी अल्लाह ताला ने ही तो दिया है। तो आप अल्लाह ताला के लिए पैसा खर्च नहीं करना चाहते। अल्लाह ताला को बहुत पसंद है जब उनके बंदे वहाँ उम्रा करने आते हैं, हज करने आते हैं। तो आप जब अल्लाह ताला के लिए पैसा खर्च कर रहे हो, अल्लाह का ही दिया हुआ, तो अल्लाह ताला आपको और देगा, 100 गुना देगा, 1000 गुना देगा, लाखों करोड़ों गुना देगा। आपका ईमान पक्का होना चाहिए, अकीदा पक्का होना चाहिए कि अल्लाह ताला मेरे को इतना देगा, और अल्लाह देगा। आपको मांगना है और दिखाना है यकीन करके, एंड जो आप कोशिश कर सकते हो करो। देना है वो अल्लाह देगा, कैसे देगा वो अल्लाह को पता है, वो अल्लाह पे छोड़ दो। आप अपने अमालों का ध्यान रखो, अपनी नियतों का ध्यान रखो, अपनी कोशिशों का ध्यान रखो। तो प्लीज़, अगर आप में से कोई भी ऐसा इंसान है जो बहुत ही ज़िंदगी के टफ फेज से गुजर रहा है, एंड इफ़ यू आर फाइनेंशियली स्टेबल, तो प्लीज़ जल्द से जल्द जाने की कोशिश करो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है पैसे का, चाहे किसी के पास कितना भी पैसा हो, इंसान बुलावे से ही जाता है। तो आप अभी से कोशिश करो, तो आपको हो सकता है अल्लाह ताला बुला भी दे, अभी बुलावा दे दे या कुछ टाइम बाद बुलावा, लेकिन बुलाएगा अल्लाह, अगर आप नियत करते हो। और अगर ऐसा कोई है जिसके पास पैसा नहीं है, तो अल्लाह ताला से मांगो कि अल्लाह तू किसी तरह हमें बुला दे, या हमें काबिल कर दे इतना पैसा कमाने के कि हम उस पैसों को खर्च करके तेरी रज़ा के लिए तेरे घर आ सके, तेरी इबादत कर सके, तेरे करीब आ सके। तो प्लीज़, मैं सबको, मेरे ये जो वीडियो बनाने का जो मकसद है ना उम्रा का, बस यही है। मैं ये चाहती हूँ कि लोग उम्रा पे जाए, हज पे जाए, जैसे भी जा सकते हैं जाए। हो सकता है आपके 10 साल बाद या 5 साल बाद या कभी भी आपका बुलावा हो, लेकिन आप कोशिश आज से करोगे ना, आज से करोगे तो आप उस दिन पहुंचोगे। कोशिश करते रहो, करते रहो, करते रहो, बुलावा ज़रूर आएगा, हो ही नहीं सकता कि ना आए। मैं यही चाहती हूँ कि यार जाओ एंड प्लीज़, अगर जाओगे तो हर चीज़ को अच्छे से पढ़ के समझ के जाना, एंड ऑलवेज बी काइंड। वहाँ के गार्ड्स जो होते हैं, जो भी दूसरे हाजी होते हैं एंड जो भी होते हैं, सबसे आप प्लीज़ काइंड रहो, और सबकी हेल्प करने की नीयत से जाना हमेशा, कि आप वहाँ जाओगे और अगर किसी को ज़रूरत होगी कि आप जिसकी हेल्प कर सकते हो तो उनकी हेल्प करना। एंड यस, आप सिर्फ खुद के बारे में मत सोचना, दूसरों के बारे में सोचना। तो क्योंकि ये आदत, ये क्वालिटी अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है, और दूसरों को भी ये चीज़ सिखाना, और सिर्फ वहाँ जाने के लिए नहीं, हर जगह कहीं भी हो आप, ये जो सोच है आपको रोज़ आपको ये चीज़ रोज़ याद करनी है कि मुझे ऐसा इंसान बनना है। आप रोज़ इस चीज़ को ध्यान रखोगे, सोचोगे, तो आप उस तरीके इंसान बनोगे। तो आई होप सो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। हालांकि बात बहुत छोटी सी थी, छोटे से चीज़ें बतानी थी मुझे, लेकिन तब भी आधे घंटे की कुछ हो गई है। आई एम वेरी सॉरी, बट आई होप सो तब भी आपको ये वीडियो देखने को, मेरी बातें सुनने को अच्छा लगा हो, एंड आप इससे मोटिवेट हुए, और कहीं ना कहीं आपका इरादा बना हो कि हमें जाना है। एंड आप जाते वक्त भी मेरी ये वीडियो शायद किसी वे में आपकी हेल्प कर सके।
आई रियली होप सो। एंड प्लीज़ अगर आप उम्रा पे जाने का आपको मोटिवेशन मिला है या आप जाने का आपने इरादा करा है देखकर, या इरादा कर रखा है पहले से, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखना। मुझे अच्छा लगेगा सबकी एक्सपीरियंस और सबकी ख्वाहिशें जो दुआएं हैं वो सुनने में। एंड मैं भी दुआ करूँगी आप सबके लिए। जो भी अपने नाम के साथ डालेगा तो स्पेशली इंशाल्लाह मैं उनका नाम लेके दुआएं करूँगी। एंड ऑफ कोर्स बी काइंड टू योर सेल्फ एंड टू अदर्स। एंड अपने आसपास और खुद के साथ काइंडनेस एंड सॉफ्टनेस एंड पीस स्प्रेड करो। एंड यस, बी हैप्पी और दूसरों को भी खुश रखो। एंड इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करना एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। एंड अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ जानना है तो कमेंट में लिखना, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर उसके बारे में वीडियो बनाऊंगी एंड बताऊंगी जो भी मैं बता सकती हूँ, मेरे पास नॉलेज है इंशाल्लाह। एंड यस, ये वीडियो यहीं तक थी। थैंक यू, बी हैप्पी एंड काइंड एंड जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफिज़, बाय।